बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि बार्सिलोना स्पेन के एक बहुत ही अहम शहर है, जहां पर हर साल लाखों नहीं बल्कि करोड़ों की तादाद में टूरिस्ट आते हैं और यहां पर आकर अपनी वो छुट्टियां मनाते हैं, अपनी वो ज़िंदगी के वो मामलात से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और बहुत बड़ा मसला है कि जो टूरिस्ट को दरपेश है कि वो जब यहाँ पर आते हैं तो उनकी कीमती चीज़ें वो महफूज नहीं होती। यानी कि सड़क पर चलते हुए आपका मोबाइल छीन लिया जाएगा, इसी तरह से आपके पास अगर कोई लैपटॉप या टैबलेट है तो वो आपसे छीन ली जाएगी। इसी तरह से वो बाज़ औक़ात ये भी होता है कि आपको डरा धमका कर आपको नकदी से भी महरूम कर दिया जाता है। और ये सिलसिला बार्सिलोना में आते ही एयरपोर्ट से शुरू हो जाता है। एयरपोर्ट के ऊपर वो डकैत और जेब तराज उनका वो गढ़ बना हुआ है। वहां पर वो जैसे ही पैसेंजर उतरता है तो सबसे पहले उसको अपने सामान की हिफाजत, जैसे पाकिस्तान में लिखा होता है कि सवारी अपने सामान की खुद हिफाजत करे, इसी तरह से एयरपोर्ट के ऊपर आने के बावजूद उसको अपने सामान की खुद हिफाजत करना होती है। और वहाँ पर हालांकि पुलिस भी होती है, बाकायदा वहाँ पर एक पुलिस स्टेशन भी कायम है, लेकिन कराइम है कि रुकने का नाम ही नहीं लेते। और जो लूटने वाले हैं वो नित नए तरीकों से टूरिस्ट को लूटते हैं। इसी तरह से आप यहाँ के सबसे बड़े स्टेशन 7 पर आ जाए तो वहाँ पर भी यही कैफियत है कि वहाँ पर भी आपको इसी तरह से चोर उचक्के और डकैत मिल जाएंगे कि जो आपको लूटने के लिए वो वहाँ पर मौजूद होंगे। इसी तरह से और अहम मकामात जैसे टूरिस्ट प्लेसेस है, यहाँ पर ला रंबला है, रंबला रवाल है, फिर इसी तरह से सग्रादा फैमिलिया है। तो आप वहाँ चले जाएं तो आपको वहाँ पर भी इसी कैफियत का सामना करना पड़ेगा। और ये बहुत ही गंभीर सूरत हाल है कि जो इस वक्त बार्सिलोना में लोगों को, खासतौर पर टूरिस्ट को दरपेश है। तो नाज़रीन मोहतरम, गुज़िश्ता रोज़ पुलिस ने, मोसेस स्क्वाड्रा ने बार्सिलोना के अंदर वो सेंटर के अंदर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया है। और उस ऑपरेशन के नतीजे में मोबाइल फ़ोन का धंधा करने वाले लोगों को वो बेनकाब किया है। इस माफिया के खिलाफ दर्जनों पुलिस एहलकारों ने सेंटर में वाक़े 1 दर्जन से ज़ायद मकामात की तलाशी ली है, ख़ास तौर पर बार्सिलोना के मोहल्लों सियूता, बिया और रबाल में, जिसका मकसद इस नेटवर्क में शामिल लोगों को वो गिरफ्तार करना था। लेकिन बड़ी बदकिस्मती और बड़े दुख की बात है कि जो खुरा है वो चोरी के नेटवर्क, जो मोबाइल का है उसके नेटवर्क का वो पाकिस्तानियों की तरफ जाता है। क्योंकि जितने भी चोरी के मोबाइल हैं वो आपको पता है कि यहाँ पर पाकिस्तानी ख़रीदते हैं। आप अगर बार्सिलोना सेंटर के इलाके से गुजर रहे हो और शक्ल सूरत से आप पाकिस्तानी लग रहे हो तो वो फ़ौरन वो आपको ऑफ़र करेंगे चोर कि आपने मोबाइल ख़रीदना है, लैपटॉप मौजूद है, फ़लाँ चीज़ मौजूद है। तो वो वो पाकिस्तानी वो ख़रीदते थे। और आपको मालूम है कि ये सारा कुछ पाकिस्तानी ही करते हैं, जो कि ख़रीदारी उनकी करते हैं। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे युवरिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। चोरों में वो मुख्तलिफ कौमियतों के लोग हैं, जिनमें ज़्यादातर वो मराकशी लोग शामिल हैं, इसी तरह से रोमानिया के लोग भी शामिल हैं। लेकिन बदकिस्मती की ये बात है कि ख़रीदारी वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानी ही करते हैं। इसके अलावा ख़ासतौर पर बार्सिलोना की 6 दुकानों और फ्लैट्स पर छापे मारे गए जो इनका मरकज़ थे। इस ज़मन में छापों में 5 बार्सिलोना, 1 बादालोना और 1 सान अंद्रियो दे ला बारका शामिल है। इसमें 17 अफराद को वो गिरफ्तार किया गया है। तो नाज़रीन मोहतरम, इन लोगों के कब्जे से सैकड़ों मोबाइल वो बरामद हुए हैं कि जो बहुत ही कीमती किस्म के थे। और ये इन चोरों के कब्जे से निकले हैं और पाकिस्तानियों के घरों से बरामद हुए हैं। बाज़ फ्लैट्स के ऊपर जब छापे मारे गए हैं तो बड़ी हैरानकुन बात सामने आई है कि इस काम के अंदर पाकिस्तानी ख़वातीन भी शामिल थी, मर्दों के शाना बशाना, और वो भी मोबाइल वो ख़रीदती थी। और फिर पाकिस्तानी वो मोबाइल फ़ोन के कोड्स खोलने में भी महारत रखते हैं और ये सारा सिस्टम उनके पास मौजूद है। इसके अलावा बैंकिंग फ्रॉड के ज़रिए
موبائل فونز کے اصل مالکان کے اکاؤنٹس بھی خالی کیے جاتے تھے. یعنی کہ اگر کسی کا جو ہے وہ موبائل چوری ہو گیا، اور ابھی ظاہر بات ہے کہ اتنا وقت نہیں ہوتا کہ چونکہ یہ سینٹر کے علاقے میں زیادہ وارداتیں ہوتی ہیں اور وہیں پر ان کے ٹھکانے موجود ہوتے ہیں، وہ فوراً سے پہلے موبائل وہاں پر لے جاتے ہیں اور جو موبائل کے مالک ہے اس کے اکاؤنٹس میں جو بھی پیسے ہوتے تھے اس کو فوراً چٹ کر جاتے تھے. بعض چوری شدہ بینکنگ کارڈ کو بھی استعمال کرتے تھے، یعنی کہ جو ان کے والٹ سے جو ہے وہ کارڈ ملتے تھے ان کو وہ لے جا کر جو ہے وہ خریداری کے لیے بھی استعمال کرتے تھے، اور اس میں موجود رقم جو ہے وہ پوری کی پوری صاف کر دیتے تھے. گرفتار افراد میں بعض ایسے دکاندار بھی شامل ہیں، اور یہ بھی بدقسمتی سے پاکستانی ہے، جو کمیشن لے کر کارڈ بھی مارتے تھے. یعنی کہ آپ سے وہ کمیشن لیتے تھے اور چوری کا کارڈ جو ہے وہ مار دیتے تھے اور نقد پیسے جو ہے اس شخص کو دے دیتے تھے اور اس میں سے اپنی کمیشن رکھ لیتے تھے. پولیس نے سینکڑوں موبائل فون جو ہے ان چھاپوں کے دوران اور دیگر الیکٹرانک آلات، جیسے کہ میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس میں لیپ ٹاپ ہے، ٹیبلٹس ہیں اور کئی ایسی کیمرے جو ہے وہ قیمتی قسم کے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ نقدی بھی برآمد کی ہے. تو یہ ایک بہت گرینڈ آپریشن ہوا ہے پولیس کی طرف سے ان لوگوں کے خلاف کہ جو موبائل چوری کرتے تھے. ان میں چوروں کو تو پکڑا ہی گیا ہے، لیکن اس کے علاوہ یہاں پر جو ہے وہ خریدار بھی گرفتار ہوئے ہیں. تو ناظرین محترم، اس معاملے میں احتیاط برتا کریں، کیونکہ ہمارے اکثر لوگوں کی یہ کیفیت ہے کہ وہ جب گزرتے ہیں تو ان کو کوئی آفر کرتا ہے موبائل کا تو فوراً سے رال ٹپک جاتی ہے، اور وہ یہ جانے ہوئے کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. اور اس کے بارے میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ یہ موبائل جو ہے یہ بیرون ممالک بھیجے جاتے تھے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے اکثر پاکستانی جو ہے وہ لے کر جاتے تھے، تو یہ موبائل جو ہے بیرون ممالک، اور رومانیہ بھی اس کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے کہ جہاں پر جا کر یہ بیچے جاتے تھے. اسی طرح سے ایک اور خبر ہے کہ بادالونا میں ایونیدا الفونسو 13 کے اوپر جو ہے ایک کیش کنورٹر پر پرتشدد حملہ ہوا اور اس کو لوٹ لیا گیا. ڈکیتوں نے شاپنگ اور سیلنگ سٹاف کے انچارج کو دھمکایا. سٹور میں 4 نقاب پوش افراد آتشی اسلحہ یعنی کہ جو ہے وہ ریوالور کے ساتھ داخل ہوئے. انہوں نے ہتھوڑے سے کاؤنٹر کو توڑ دیا جہاں سونے کے زیورات تھے جو کہ وہ لے گئے ہیں. تفتیش اب بادالونا پولیس اسٹیشن کے انویسٹیگیشن یونٹ نے اپنے ہاتھوں میں لے لی ہے تاکہ 4 حملہ آوروں کی شناخت اور گرفتاری کی کوشش کی جا سکے جو بغیر کسی نقصان کے یعنی جانی نقصان کے سٹور سے فرار ہو گئے. سیکورٹی کیمروں کی تصاویر سے ڈکیتی کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور جو ڈکیت ہیں ان تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ناظرین محترم، سال کے آغاز میں سبا دل میں بھی اسی طریقے کے ساتھ ایک کیش کنورٹر سٹور پر حملہ ہوا تھا اور چوروں کے گروہ نے سبا دل میں کیش کنورٹر کو لوٹ لیا تھا اور ایک اندازے کے مطابق مجموعی طور پر 80,000 یورو کے سونے کے زیورات جو ہے وہ لوٹ کر فرار ہو گئے تھے. تو ناظرین محترم، یہ جو ہے یہ اس وقت کیفیت ہے بارسلونا کے اندر، اور میں پاکستانیوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس طرح کی چوری کی چیزیں خریدنے سے جو ہے وہ احتراز برتیں اور اس طرح کے معاملات کے اندر جو ہے اپنے آپ کو انوالو نہ کریں، کیونکہ بات وہی ہے جو میں اکثر و بیشتر کہتا رہتا ہوں کہ ایک پاکستانی کا عمل جو ہے وہ پوری پاکستانی کمیونٹی کو بدنام کر دیتا ہے. انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی کسی نئے موضوع کے ساتھ. اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کر لیں، اس کے پروگرام کو لائک کیا کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا ذریعہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.